इग्नू के इस ऑनलाइन काउंसलिंग सेशन में मैं सभी तलबा और तालिबात का खैर मकदम करता हूं और ये उम्मीद करता हूं कि आपने पिछले दो जो कोर्स थे आपके जो निसाब MUD 21 और 22 जिसको डॉक्टर मोहम्मद कलाम साहब जिसकी काउंसलिंग कर रहे थे, आज उसी सिलसिले में आगे बढ़ते हुए मैं आपके साथ हूं और अगली जो क्लासेस आपकी होंगी वो हम लोग देखेंगे। आज का जो हमारा मौजू है MUD 023 उर्दू गैर अफसानवी अदब। तलबा और तालिबात मेरी आवाज सुन रहे हैं आप लोग? जी सर। जी, उज़मा आसिफ, ठीक है, अच्छी बात है। हाँ, मुझे पता होना चाहिए कि आप लोग जुड़े हैं और गैर अफसानवी अदब पे हम लोग आज गुफ्तगू करेंगे। उर्दू अदब को मोटे तौर पर आपको मालूम होगा या नहीं भी मालूम होगा, दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। मोटे तौर पर हम उसको नस्र में और शायरी में तकसीम करके देखते हैं। नस्र को भी दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। एक जुमरे में हम अफसानवी अदब को रखते हैं, इसको हम फिक्शन कहते हैं। दूसरे जुमरे में हम गैर अफसानवी अदब को रखते हैं। तो आज जो क्लास होगी वो गैर अफसानवी अदब से ही वाबस्ता है, गैर अफसानवी अदब पर ही गुफ्तगू होगी। गैर अफसानवी अदब में हमें जो मिला है आज पढ़ाने के लिए या काउंसलिंग करने के लिए, इसमें कुल 8 ब्लॉक्स हैं। निसाब आप तक पहुंचा होगा और आपने निसाब में देखा होगा कि कुल 8 ब्लॉक हैं जिसमें कुल 24 इकाइयां कायम की गई हैं, बनाई गई हैं आपकी सहूलत के लिए, आपकी आसानी के लिए, ताकि आप हर ब्लॉक में जो भी इकाई कायम की गई है उसको बेहतर तौर पर समझ सकें। तो पहला जो ब्लॉक है वो मजमून निगारी है। उसमें हमें मजमून निगारी और मजमून निगारी का फन और इसकी अक़साम को देखना है। उर्दू में मजमून निगारी और उसकी रिवायत का इहाता करना है। सर सैयद और उनके जो मुआसिर मजमून निगार हैं उनसे हमें आशनाई करनी है। जो दूसरा ब्लॉक है इस कोर्स का जिस पर हम लोग की गुफ्तगू हो रही है उसका ताल्लुक सवाना निगारी से। इसमें हम सवाना निगारी के फन और सवाना निगारी की रिवायत का जायजा लेंगे और जो अहम सवाना निगार हैं मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली और अल्लामा शिबली नुमानी, इनकी जो सवाने है या इन्होंने जो सवाने तसनीफ की लिखी है उसको हम लोग देखेंगे। तीसरे ब्लॉक में खाका है। खाके के फन और रिवायत पर गुफ्तगू होगी और मिर्ज़ा फखरुल्लाह बेग की जो खाका निगारी है उसका हम जायजा लेंगे। पता होगा आप लोगों के उर्दू में खाका निगारी की शुरुआत जो है मिर्ज़ा फखरुल्लाह बेग के हाथों हुई। इसके अलावा बहुत सारे लोगों ने खाके लिखे, उनमें मुश्तबा हुसैन का नाम अहम है। 2 खाका नवेसों के बारे में आपको पढ़ना है, मुश्तबा हुसैन और मिर्ज़ा फखरुल्लाह बेग की खाका निगारी को देखना है। जो चौथा ब्लॉक है उसमें मकतूब निगारी को रखा गया है। जाहिर है कि आज इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का ज़माना है, कंप्यूटर, इंटरनेट, सोशल मीडिया का। पहले पहल जो दूर रहा करते थे मकानी एतबार से, जिनके दरमियान दूरी होती थी, तो ख़त व किताबत के ज़रिए से वो अपने एहसासात और जज्बात की अक्कासी किया करते थे। तो ब्लॉक 4 में हम मकतूब निगारी के फ़न
اس کی روایت پر بات کریں گے، مرزا غالب کی مکتوب نگاری کو دیکھیں گے، اس کے علاوہ ابوالکلام آزاد کی مکتوب نگاری کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ یہ چوتھا بلاک ہے۔ پانچویں بلاک میں انشائیہ نگاری کو رکھا گیا ہے، اس میں الگ الگ اکائیاں قائم کی گئی ہیں۔ میں سرسری طور پر ان اکائیوں کا نام بتا دے رہا ہوں، جب ہم اس بلاک پر بات کریں گے تو اس پر قدر تفصیل سے گفتگو کی جائے گی۔ تو انشائیہ نگاری میں ہمیں انشائیہ کا فن اور روایت جاننا ہے۔ محمد حسین آزاد کی انشائیہ نگاری، خواجہ حسن نظامی کی انشائیہ نگاری۔ چھٹے بلاک میں سفر نامہ نگاری کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہے، سفر نامے کا فن جاننا ہے اور اس کے آغاز و ارتقاء پر روشنی ڈالنی ہے، اور ابن انشا کی سفر نامہ نگاری کا بھی جائزہ لینا ہے۔ جو ہمارا اس کورس کا 7واں بلاک ہے، 7ویں بلاک میں طنز و مزاح نگاری کو رکھا گیا ہے، اور اس میں رشید احمد صدیقی، پطرس بخاری اور مشتاق احمد یوسفی کی طنز و مزاح نگاری کا جائزہ مقصود ہے۔ جو آخری بلاک ہے، رپورٹ تاز نگاری، اس میں 2 اکائیاں قائم کی گئی ہیں، رپورٹ تاز کا فن اور روایت اور قرۃ العین حیدر کی رپورٹ تاز نگاری۔ تو یہ تو خاکہ ہے آپ کے نصاب کا، آپ کے کورس کا، آپ نے دیکھا ہوگا۔ ظاہر ہے کہ بہت طویل کورس ہے، 8 بلاک اور 24 اکائیاں ہیں، اور جیسا کہ ہمیں حکم ہوا ہے کہ 2 دن میں اس کی کاؤنسلنگ کرنی ہے، تو اتنا آسان نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ کوشش ہم لوگ کریں گے کہ جتنا وقت ہم لوگوں کو ملے گا اس میں بنیادی باتیں آ جائیں۔ بہت تفصیل سے گفتگو کا موقع نہیں بھی ملے گا، تو کوشش میری یہی ہوگی کہ آپ کو ہر صنف کے بارے میں، اس کے فن کے بارے میں، اس کی تعریف کے بارے میں ایک موٹی جانکاری حاصل ہو جائے، تاکہ آپ جو یہ 8 اصناف ہیں آپ کے اس کورس میں، ان کے مابین آپ تفریق کر سکیں، ان کی تعریف جان سکیں، ان کے معنی اور مفہوم سے آپ واقف ہو سکیں۔ یہی ہماری کوشش ہوگی، اور آپ کا میری طرف سے جو تعاون ہوگا وہ میں کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو غیر افسانوی ادب پر ہماری توجہ ہے اور اس پر ہی ہمیں بحث کرنی ہے۔ تو پہلے تو ہمیں یہ جاننا ہے کہ افسانوی ادب کیا ہے، تب جا کر کے تبھی ہم غیر افسانوی ادب کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ بھائی آپ کو پڑھنا ہے غیر افسانوی ادب، تو میں آپ سے سوال پوچھ سکتا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو افسانوی ادب ہے اس سے آپ آگاہ ہوں گے یا آگاہ نہیں ہوں گے، تو اس کے بارے میں ابھی بتاؤں گا۔ تو کوئی بتائے گا افسانوی ادب کی تعریف کیا ہے، یا افسانوی ادب میں ہم کن کن اصناف سخن کو یا کن کن اصناف کو رکھتے ہیں؟ اصناف ادب کو کون کون سی رکھا جاتا ہے افسانوی ادب میں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ افسانوی ادب سے، جس کو ہم کہتے ہیں فکشن؟ نوح، صبیحہ، عظما، فہمیدہ، رینو۔ خیر، آپ لوگ جڑے ہیں نا؟ ارے ہمیں احساس اس بات کا ہو کہ آپ لوگ جڑے۔ جی نوح صاحب۔ جی سر۔ ہاں، افسانوی ادب، جی غیر افسانوی ادب کے بارے میں ہمیں پڑھنا ہے، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو افسانوی ادب ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ کی معلومات کہاں تک ہے، یا اس کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ جی، افسانوی ادب کے تعلق سے مجھے جہاں تک جانکاری ہے وہ یہ کہ تخیلات اور جو ما فوق الفطرت چیزیں ہوتی ہیں، ایک ان کو بیان کرنا، تخیلات کو جو حقیقت سے ماورا ہوں ان جی چیزوں کو بیان کرنے کا نام افسانہ ہے۔ جی ہاں، اچھی بات ہے۔ افسانوی ادب میں
कहानियाँ, नावल और दीगर नस्र की असनाफ शामिल होती जी, हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत अच्छा। ठीक है, आप लोग सुन रहे हैं और माशाल्लाह समझ भी रहे हैं, अच्छी बात है, बहुत अच्छा। तो अफ़सानवी अदब में जो बुनियाद होती है अफ़सानवी अदब की, वो तख़य्युल पर होती है। बहुत अच्छा बताया नूर साहब ने, लेकिन जो माफ़ौक़ल फ़ितरी अनासिर की आपने बात की, वो दास्तानों के साथ होता है। तो हम बुनियादी तौर पर अफ़सानवी अदब में दास्तान, नावल, अफ़साना और ड्रामा को रखते हैं। बाज़ लोगों के दरमियान इख्तिलाफ़ात हैं, कुछ लोग ड्रामा को भी गैर अफ़सानवी अदब के ज़ुमरे में रखते हैं, लेकिन मेरी समझ से जो ड्रामा है वो अफ़सानवी अदब के ज़ुमरे में आता है। तो दास्तान, नावल, अफ़साना और ड्रामा, ये 4 जो असनाफ़ हैं, इनको हम अफ़सानवी अदब में रखते हैं, इसको फ़िक्शन कहते हैं, यानी इनकी बुनियाद तख़य्युल पर होती है। हकीकत इसमें हो भी सकती है और हकीकत से करीबतर बातें भी हो सकती हैं, या तख़य्युलाती बातें इसमें हो सकती हैं। यानी वाक़े इस यानी मोटे तौर पर हम बात करें तो अफ़सानवी अदब में जो भी वाक़े या वाक़यात या सानहात का ज़िक्र होता है, इसका बयान होता है, उसके लिए, उन वाक़यात के लिए हमें सदाकत की ज़रूरत नहीं पड़ती। यानी कि अगर अफ़साना निगार ने कोई वाक़या पेश किया, वो वाक़या हकीकी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है और हकीकत से करीबतर भी हो सकता है। लेकिन हम उस वाक़ये की तस्दीक नहीं कर सकते कि वैसा हुआ है कि नहीं। तो अफ़सानवी अदब में वाक़यात के हक़ायक़ की तलाश मक़सूद नहीं होती है। गैर अफ़सानवी अदब में वाक़यात के हक़ायक़ को आप परख सकते हैं, उसको जाँच सकते हैं, उसको क्या नाम है कि उसके शवाहिद को तलाश सकते हैं उसके शवाहिद को। अफ़सानवी अदब का जो मकसद होता है, वो तफ़रीही होता है। अफ़सानवी अदब का मकसद उमूमन तफ़रीही होता है, फ़रहत-ओ-इंबसात मुयस्सर कराना होता है, जबकि गैर अफ़सानवी अदब का ताल्लुक मालूमाती और इस्लाही नौइयत का होता है। अफ़सानवी अदब तख़लीक़ी तसव्वुर किया जाता है, यानी कि तख़य्युल और तजर्बे को नई सूरत और नई मानवियत अता करके फ़िक्शन के जो राइटर होते हैं, हमारे सामने पेश करते हैं। जबकि गैर अफ़सानवी अदब का ताल्लुक जो है हकीकत से होता है। मिसाल के तौर पर सवाने आप तभी लिख पाएँगे जब जिस शख्स पे आप सवाने लिख रहे हैं, वो शख्स मौजूद हो या मतलब उसका वजूद हो दुनिया में। इस बात से कोई लेना-देना नहीं है कि वो ज़िंदा है कि इंतकाल कर गया। ज़िंदा लोगों पे तो सवाने नहीं लिखी जाती है, खाके लिखे जाते हैं। ज़िंदा लोगों पे सवाने इसलिए नहीं लिखी जाती है कि जब आप सवाने लिखेंगे उसके बाद हो सकता है कि उस शख्स के कलम से, उसकी फ़िक्र से और भी क्या नाम है कि अदबी या फ़िक्री सरचश्मे फूटें, तो वो नामुकम्मल हो जाएगी सवाने। खैर, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जो गैर अफ़सानवी अदब की असनाफ़ हैं, उनका ताल्लुक हक़ाइक़ से होता है। जब तक ठोस हकीकत नहीं होगी, गैर अफ़सानवी अदब की सिन्फ़ का वजूद मुमकिन नहीं हो। अफ़सानवी अदब में जो उसलूब इख्तियार किया जाता है, वो ड्रामाई और अलामती हो सकता है, और गैर अफ़सानवी अदब में आम तौर पर सादा इस्तिदलाली उसलूब को इख्तियार किया जाता है। ये बुनियादी तौर पर अफ़सानवी और गैर अफ़सानवी अदब की तफ़रीक है, तक़सीम है। और हम अब आते हैं गैर अफ़सानवी अदब पर। गैर अफ़सानवी अदब को भी ज़िमनी तौर पर तक़सीम किया गया है। जैसे इंशाइया और खाका, यानी इसको हम कहते हैं तख़लीक़ी नस्र है, इंशाइया और खाका। मज़मून, मक़ाला, सफ़रनामा या सवाने को हम गैर तख़लीक़ी ज़ुमरे रखते हैं। तख़लीक़ी ज़ुमरे में इंशाइया और खाके को इसलिए रखते हैं कि इसमें वाक़यात को
کسی نہ کسی صورت میں یا کسی نہ کسی طور پر اہمیت حاصل ہوتی ہے، جبکہ غیر تخلیقی یعنی کہ مضمون، مقالہ، سفرنامہ اور سوانح میں واقعات کو اتنی اہمیت نہیں ہوتی۔ سوانح خود نوشت اور خاکے کو ضمنی طور پر بانٹ کر کے فرد اساسی کہا جاتا ہے، اور انشائیہ، رپورتاج اور سفرنامے کو ہم بعض دفعہ واقعاتی یا واقعہ اساسی کہتے ہیں۔ جو پہلا بلاک ہے اس میں مضمون ہمیں پڑھنا ہے اور دیکھنا ہے۔ تو مضمون پر ہم لوگ گفتگو کرتے ہیں۔ سب نے نام سنا ہوگا کہ مضمون کیا ہے، یا مضمون کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے۔ تو مضمون کی تعریف ہم یوں کر سکتے ہیں کہ مضمون نگاری نثر کی ایک ایسی غیر تخلیقی صنف ہے جس میں کسی موضوع کو ترتیب کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے، اور مضمون میں استدلال اور ادبی اسلوب کو مرکزی حیثیت حاصل ہوتی ہے۔ مضمون میں مصنف اپنی معلومات کو اس خوش اسلوبی کے ساتھ مربوط ڈھانچے میں بیان کرتا ہے کہ قاری کو موضوع کی مکمل جانکاری ہو جائے اور اس سے اس کے علم میں اضافہ ہو۔ تو مضمون اسی لیے قلم بند کیے جاتے ہیں کہ اس سے قاری کے علم میں اضافہ ہو۔ اپنے استدلالی طرز کی بنیاد پر مضمون نگار اپنی بات کو منوانے کی کوشش کرتا ہے مضمون کے ذریعے سے۔ تو مضمون کیا ہے؟ مضمون نثر کی ایک ایسی صنف ہے جس میں مضمون نگار ترتیب سے، سلسلہ وار بیان سے اور منطقی ربط سے اپنی بات کہتا ہے یعنی تحریر کرتا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس سے معلومات میں اضافہ ہو۔ مضمون نگار جو پہلے سے جو معنی دریافت ہوتے ہیں اس کی توسیع کرتا ہے، یا اس کو نئے ترتیب کے ساتھ ہمارے سامنے پیش کرتا ہے۔ مضمون لکھنے کے کچھ اصول ہیں، اس کا اپنا فن ہے۔ مضمون لکھنے کے لیے کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، یا مضمون کے لیے کون کون سی شرطیں ہیں، اس پر بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے۔ تو مضمون کے لیے 3 لازمی شرطوں کا ہونا ضروری ہے۔ ایک ہے پہلی، سادہ زبان، یعنی کہ مضمون لکھنے میں ایسی زبان کا استعمال کرنا چاہیے کہ زبان کے مضمون نگار کی زباندانی ہم پر حاوی نہ ہو، بلکہ اس جو خیال یا جو پہلو وہ پیش کرنا چاہتا ہے وہ پہلو ہم پر روشن ہو جائے، وہ بات ہم تک پہنچ جائے۔ تو مشکل نثر کے بجائے سادہ زبان کے استعمال پر زور دیا جاتا ہے مضمون میں، اور انداز بیان میں اس کے دلکشی ہونی چاہیے، اس میں جاذبیت ہونی چاہیے کہ پڑھنے والا اس کی نثر سے بھی محظوظ ہو، اور جو خیال وہ پیش کرنا چاہتا ہے اس خیال کا بہتر طور پر اظہار بھی ہو جائے۔ جملوں اور اقتباس میں مضمون لکھنے کے لیے میں نے بتایا ابھی تعریف میں کہ مربوط تحریر ہوتی ہے مضمون کی۔ تو مربوط تبھی ہوگی جب خیالات میں تسلسل ہو، اور جب اس کا اظہار جملوں کے ذریعے سے، اقتباسات کے ذریعے سے ہو، تو اس میں تسلسل ہو، ربط ہو۔ جملوں کا تسلسل اور اقتباس کا تسلسل، یعنی کہ اس ایک اقتباس میں آپ جو بات کہہ رہے ہیں وہ ایک اقتباس میں بات پوری جائے، پھر دوسرا اقتباس جب شروع کریں تو اس میں تسلسل ہو، یعنی جس موضوع پر آپ لکھ رہے ہیں وہ اقتباس سلسلہ وار
उसी का अहाता करता हो, उसमें बेरब्ती न हो, बेहंगम न हो। ये अच्छे मजमून की शराइत में आता है कि उसमें रब्त हो, जुमलों में भी रब्त हो, और जो जहाँ पैराग्राफ आप बदलते हैं या इक्तबास जहाँ से बदला जाता है, वो उस इक्तबास में भी रब्त हो। साख्त के एतबार से मजमून को मजमून की साख्त कैसी होनी चाहिए बताया गया है उसके फन में या उसके उसूल में है कि मजमून में आम तौर पर इब्तिदाइया होता है, वस्तानिया होता है और इख्तितामिया होता है, जिसको हम मजमून के अज्जाए तरकीबी भी कह सकते हैं। तो इब्तिदाइया में जब मजमून निगार जब किसी मौजू पर खामा फरसाई करता है या हम किसी मौजू पर लिखना चाहें तो बराह रास्त अपनी बात का आगाज नहीं करते, बल्कि बिलवास्ता तौर पर तमहीद के सहारे हम कोई पहलू जाहिर करते हैं, पेश करते हैं, और उसी वो पहलू जो होता है उससे जो है कारी पर असर पड़ता है, वो आपके मजमून पर या मजमून की तरफ मुतवज्जा होता है। तो जो इब्तिदाइया होता है मजमून का, उसमें जिसको हम तमहीद कह सकते हैं, उसमें किसी जिस मौजू पर लिखा जाता है या लिखते हैं उसका तारुफ पेश किया जाता है, उस मौजू का तारुफ पेश किया जाता है और उस मौजू की जरूरत और उसकी अहमियत व अफादियत वाज़े की जाती है। और इब्तिदाइया में इस बात का लिहाज रखना जरूरी है, इस बात का लिहाजो पास रखना जरूरी है कि इब्तिदाइया बहुत तवील न हो। इब्तिदाइया चंद सत्रों में या चंद जुमलों में कहना मजमून के फन में अच्छा माना जाता है कि इब्तिदाइया ऐसा हो कि मजमून की जो पहचान है या जो मजमून का जो मकसद है उसका तारुफ हो जाए, और जो कारी है वो आपके मजमून की तमहीद पढ़ के उससे मुतासिर हो जाए और पूरा मजमून पढ़ने पर आमादा हो जाए। तो ये इब्तिदाइया में तमहीद होती है और जिसमें नफ्स मजमून का जो है तारुफ पेश किया जाता है, उसकी अहमियत व अफादियत पर रोशनी डाली जाती है, ताकि आगे उस मजमून में किन किन बातों पर तवज्जो सर्फ की जाएगी उसका अंदाजा लगाया जा सके। एक तरह से तमहीद जो है वो मजमून के मर्तबे और उसकी अहमियत व जरूरत का एहसास दिलाती है। इब्तिदाइया के बाद का जो हिस्सा होता है उसको हम वस्तानिया कहते हैं, जिसमें मजमून निगार असल मौजू का, यानी जो अपनी बात कहना चाहता है उसका मुकम्मल तौर पर इहाता करता है, असल मौजू का इजहार करता है, यानी कि नफ्स मजमून को उसमें बयान करता है, असल मतन का वो जिक्र करता है। और आखिरी जो हिस्सा होता है मजमून का, जिसको इख्तितामिया कहते हैं, इख्तितामिया में नताइज होते हैं, यानी कि मजमून का जो निचोड़ है, उसका जो माहसल है, उसका जो क्या नाम है कि निचोड़ है, कहते हैं कि इख्तितामिया में मजमून की रूह सिमट आती है। तो ये तीन जो अज्जाए तरकीबी कह लें आप या मजमून की साख्त कह लें, वो हैं कि इब्तिदाइया हो मजमून में, जिसमें तारुफ होता है किसी भी मौजू का, जिस मौजू पर मजमून लिखा जाना है या लिखते हैं। वस्तानिया में असल मौजू की तरफ तवज्जो सर्फ की जाती है और असल मौजू को पूरी तरतीब के साथ, पूरे रब्त के साथ, तसलसल के साथ पेश किया जाता है। और आखिर का जो मजमून का हिस्सा होता है जिसको इख्तितामिया कहते हैं, उसमें नताइज बरामद किए जाते हैं, यानी कि जो आप वस्तानिया में जिस दलील के साथ अपनी बात मजमून निगार कहता है, आखिर में इख्तितामिया में उसका निचोड़ पेश करता है कि इस मजमून का ये निचोड़ है, इसका ये मासल है। तो ये साख्त के एतबार से उसके अज्जाए तरकीब। मजमून में 5 खूबियां होनी चाहिए। माहिरीन ने
مضمون میں مضمون نگاری کے حوالے سے 5 خوبیوں کا ذکر کیا ہے کہ اختصار ہونا چاہیے، یعنی کہ بے جا طوالت یا غیر ضروری باتوں کا ذکر نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اختصار میں، یعنی کہتے ہیں نا کم الفاظ میں بڑی بات کہہ دینا ہنر ہے۔ دریا کو کوزے میں بھرنا یا سمیٹنا، تو اختصار جو ہے وہ مضمون کی خوبی مانی جاتی ہے۔ اور دوسری خوبی ہے کہ مضمون میں منطقی ربط کا ہونا بے حد ضروری ہے، بلکہ آپ کو انشائیہ بھی پڑھنا ہے تو میں یہ کہوں گا کہ انشائیہ میں منطقی ربط کا ہونا شرط نہیں ہے، منطقی ربط عموماً انشائیوں میں نہیں ہوتا ہے، لیکن مضمون میں منطقی ربط کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ آپ جب کسی موضوع پر لکھتے ہیں یا لکھیں گے، یا جو مضمون نگار لکھتے ہیں ان کی تحریر میں منطقی ربط ہوتا ہے۔ منطق کا مطلب لاجک، یعنی جو بات کہتا ہے وہ بات ایک دوسری بات سے جڑی ہوتی، بہنگم یا ادھر ادھر کی باتیں نہیں کرنا۔ مضمون میں منطقی ربط کو اسی لیے اہمیت دی جاتی ہے کہ مضمون نگار جس موضوع پر خامہ فرسائی کر رہا ہے اس موضوع کو پوری وحدت کے ساتھ پیش کرے۔ تیسری مضمون کی خوبی بتائی جاتی ہے مرکزی خیال، جس موضوع پر لکھا جائے اس موضوع سے دور نہ ہٹنا، یا اس موضوع پر ہی توجہ مرتکز کرنا۔ مرکزی خیال مضمون کے حوالے سے کہا تھا کہ مرکزی خیال کو ہی پیش کیا جائے، جو مضمون نگار بات اپنی کہنا چاہتا ہے اس بات سے بھٹکے نہ، اس بات کو پوری وحدت کے ساتھ، پورے وثوق کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ پیش کرے۔ مضمون کی جو چوتھی خوبی ہے استدلال۔ استدلال کا مطلب ہوتا ہے دلیل۔ انشائیہ میں دلیل کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، انشائیہ لکھنے والا جس موضوع پر چاہے لکھے، جو کچھ لکھتا ہے اس کے لیے اس کو دلیل یا شواہد یا ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، لیکن مضمون میں ایسا نہیں ہوتا۔ مضمون میں آپ جو بات لکھتے ہیں اس کے لیے آپ کو دلیل دینی پڑے گی، آپ کو شواہد اور ثبوت سے کام لینا پڑے گا۔ مضمون کی جو 5ویں خوبی ہے تکمیل، یعنی کہ مضمون پڑھنے کے بعد یا مضمون اپنے آپ میں مکمل، اس میں تشنگی یا ادھورے پن کا احساس نہ ہو، اور ایسا نہ ہو کہ اجلت میں لکھ دیا گیا، کچھ پہلو چھوٹ گیا، کوئی گوشہ چھوٹ گیا، کوئی نقطہ نفس مضمون کا بیان نہیں ہو سکا، تو وہ عدم تکمیلیت کے زمرے میں آئے گا، اور یہ مضمون کی خوبی میں نہیں ہے، وہ عیب مانا جائے گا۔ تو مضمون ایسا ہونا چاہیے جس میں اختصار ہو، اس میں منطقی ربط ہو، اس میں مرکزی خیال ہو، اس میں استدلال ہو، اور وہ اپنے آپ میں مکمل ہو، جس میں تکمیل ہو۔ ایسا نہ ہو کہ آپ نے کسی موضوع پر خامہ فرسائی کی، یا مضمون نگار نے کسی موضوع پر لکھا اور اس موضوع پر لکھنے کے بعد پڑھنے والے کے دل میں یہ خیال آئے کہ یہ پہلو رہ گیا، یا لکھنے والا ہی اگر اجلت میں لکھ دیا، کہے کہ بھائی جلدی بازی میں لکھ دیا تو یہ بات چھوٹ گئی۔ تو تکمیل کا ہونا یعنی کہ خوبی ہے کہ مضمون جو ہے وہ اپنے آپ میں مکمل ہو، اس کو پڑھ کے تکمیلیت کا احساس ہو۔ مضمون نگاری کے کچھ اصول طے کیے گئے ہیں، ہمارے ماہرین نے مضمون نگاری کے اصول بنائے ہیں۔ تو اصول میں عنوان کا انتخاب بہت اہم ہے۔ جب ہم کسی موضوع پر لکھتے ہیں یا کوئی بھی مضمون نگار جب لکھتا ہے تو سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں کہ اوپر جو ہے سب سے شروعات میں وہ سرخی لگاتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں عنوان۔ تو عنوان موضوع کی مناسبت سے رکھا جاتا ہے۔ کبھی ہوتا ہے کہ کسی مصرے کے نام پر ہم کسی مضمون کا عنوان رکھتے ہیں، یا ایک سے زیادہ الفاظ یا جملوں پر، جملے تو نہیں الفاظ پر ہم سرخی قائم کرتے ہیں۔ تو سرخی دراصل مضمون کا پتہ دیتی ہے، مضمون
کا ایک طرح سے اشتہار کرتی ہے سرخی، اور اس سے ایک حسن بھی پیدا ہو جاتا ہے. سرخیوں سے جو متن ہوتا ہے، جو تحریر ہوتی ہے، اس میں ایک حسن پیدا ہوتا ہے. تو سرخی کی اہمیت ہے. ہر مضمون جو ہے ایک عنوان رکھتا ہے جس کو ہم سرخی بھی کہتے ہیں. اور سرخی کا اصول یہ ہے کہ سرخی ایسی ہو جو مضمون کے حسب حال ہو، یعنی مضمون میں جو موضوع آپ نے پیش کیا ہے اس موضوع سے مطابقت رکھنے والی سرخی ہونی چاہیے. ایسا اصول ہے، یہی مضمون کا فن ہے کہ بے ہنگم نہیں ہونی چاہیے. یعنی کہ آپ مضمون پڑھیں کہیں کہ سرخی تو یہ اوپر کی سرخی کچھ اور ہے اور نفس مضمون کچھ اور ہے، ایسا نہیں چاہیے. تو اصول یہ ہے کہ عنوان کا جو انتخاب ہو وہ ایسا ہو کہ وہ عنوان جو ہے دلکش ہو، جاذب ہو، توجہ طلب ہو، اور اس عنوان سے اندازہ ہو جائے کہ مضمون کس نوعیت کا ہے. آپ ہی کے سامنے اگر کسی مضمون کا جیسے گزرا ہوا زمانہ سر سید احمد خان کا مضمون ہے، تو گزرا ہوا زمانہ، تو یہ جو عنوان ہے، یہ جو سرخی ہے، یہ سرخی بتا دیتی ہے کہ کوئی جو ہے اپنے گزرے ہوئے زمانے کے بارے میں بات کر جی اس میں جو ہے کہ گزرے ہوئے زمانے کی بات ہو. تو بار بار افسانہ، جو مضمون ہے اس کا عنوان مضمون کے موضوع کے مطابق ہو، اس کا وہ پتا دیتا ہے کہ مضمون کس موضوع پر لکھا گیا ہے. الفاظ جو ہے مضمون میں الفاظ کا جو استعمال ہے وہ بہت اہم ہوتا ہے. الفاظ آپ نے پڑھیں گے، کوئی ثقیل الفاظ ہوتے ہیں، مشکل الفاظ ہوتے ہیں، آسان الفاظ ہوتے ہیں، پرشکوہ الفاظ ہوتے ہیں. تو چونکہ یہ غیر تخلیقی ادب کے زمرے میں مضمون آتا ہے اور اس میں سادہ اور سلیس نثر کی ضرورت ہوتی ہے، تب جا کر کے مضمون نگار کا جو مافی ضمیر ہے وہ پوری طرح سے مضمون میں ادا ہو پائے گا اور مضمون پڑھنے والا اس کے مافی ضمیر کو سمجھ پائے گا. جب الفاظ کا استعمال اور اس کی ترتیب بہت سلیقے سے اور موقع و محل کی مناسبت سے کی جائے گی، تبھی جو ہے مضمون کا جو نچوڑ ہے یا جو مضمون نگار جو بات اپنی پہنچانا چاہتا ہے وہ صحیح سے دوسروں تک پہنچ پائے گی. اگر بہت زیادہ کیا نام ہے کہ رنگین عبارت سے کام لے گا، مشکل پسند الفاظ کا استعمال ہوگا، تو جو نفس مضمون ہے وہ مجروح ہوگا. تو اسی لیے الفاظ کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے مضمون میں. بہت چن کر کے، بہت ہی الفاظ کے انتخاب میں محتاط ہونے کی ضرورت رہتی ہے تاکہ مافی ضمیر کو لوگوں تک، قارئین تک صحیح طور پر پہنچایا جا سکے. مضمون میں جو خیالات پیش کی جاتے ہیں، جو تاثرات مضمون نگار پیش کرتا ہے، ان میں ترتیب اور تسلسل کا ہونا ازبس ضروری ہے. ترتیب سے جب مضمون نگار لکھتا ہے تو قاری کو سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے، اور ترتیب کا خیال رکھ کر کے مضمون نگار بھٹکنے سے بچ جاتا ہے. تو اصول یہ ہے کہ ترتیب کا ہر طور پر لحاظ و پاس رکھا جائے. طرز بیان یا اسلوب میں جدت ہو. مضمون کا اصول یہ ہے کہ جو طرز بیان ہو، جو جس طرح سے بیان کیا جائے، مضمون لکھا جائے، اس میں جدت ہو. اور مضمون کا اصول یہ بھی ہے کہ وہ سنجیدگی کا متحمل ہو. غیر سنجیدہ باتیں مضمون میں عیب مانی جاتی ہیں. تو سنجیدگی کے ساتھ مضمون لکھنا،
संजीदा मौजूआत पर मजमून लिखना, ये उसूल है मजमून लिखने का। और उसूल ये भी है कि जब किसी मौजू पर कोई मजमून लिखा जाए तो बहुत ही इत्मीनान के साथ लिखा जाए। उजलत या जल्दबाजी में मजमून लिखना अच्छा तस्वुर नहीं किया जाता। जल्दबाजी में मजमून लिखने से अहम निकात और अहम जो पहलू होते हैं मौजू की मुनासिबत से, वो उनके छूटने का एहतिमाल रहता है। तो संजीदगी के साथ, बहुत ही इत्मीनान के साथ, बहुत ही वक्त ले करके मजमून लिखना उसूल है, उसूल में आता है। अब हम बात करते हैं कि मजमून की अक़साम। मौजू के एतबार से मजमून को अलग अलग तौर पर बांटा गया है। इल्मी मज़ामीन, जिसका मकसद होता है इल्म में इजाफा करना। अदबी मज़ामीन, यानी कि जिसका ताल्लुक अदब से हो। और सहाफ़ती मज़ामीन, जिसका ताल्लुक सहाफ़त से हो, यानी कि जो अखबारात में मज़ामीन लिखे जाते हैं उनको हम सहाफ़ती मज़ामीन कहते हैं। मौजू के एतबार से जो तकसीम है, बाज़ लोगों ने सियासी मज़ामीन, समाजी मज़ामीन, माशी मज़ामीन, हर तरह से इसको तकसीम किया, लेकिन मोटे तौर पर इल्मी, अदबी और सहाफ़ती मज़ामीन मौजू के एतबार से तकसीम किए गए हैं। मजमून की जो दूसरी अक़साम है उस पर भी हम लोग बात करते हैं कि उसको भी बयानिया मज़ामीन के ज़ुमरे में रखा गया है, तारीखी मज़ामीन और इस्तिदलाली और तख़य्युलाती मज़ामीन के ज़ुमरे में रखा गया है। ये भी अक़साम है मजमून की। तो बयानिया मजमून वो होता है जिसमें किसी गांव, किसी कस्बे, किसी शहर के हालातों कवायफ का बयान किया जाए, या किसी इलाके के रसूम व रिवाज और वहाँ के अकायद व नज़रियात, या वहाँ के रहन सहन और तौर तरीक़ों का तज़किरा हो। इस तरह के मज़ामीन को हम बयानिया मज़ामीन कहते हैं। तारीखी मज़ामीन वो होते हैं जिसमें किसी मजहबी अशख़ास या किसी अदबी अशख़ास या किसी मशहूर या नामवर अशख़ास या बादशाहों के अहवाल का हम तज़किरा करते हैं। इस तरह के मज़ामीन को तारीखी मज़ामीन कहा जाता है। इस्तिदलाली और तख़य्युली मज़ामीन, जिसमें इल्म व हिकमत और मंतिक की बातें होती हैं, इसमें मुबाहिसे या मवाज़ने से काम लिया, कंपेयर किया जाता है। इसमें मजहबियात, माशियात, समाजियात, जैसे अखलाकियात जैसे मज़ामीन या मौज़ूआत का इजहार होता है। मजमून और इंशाइया में फ़र्क हम समझने की कोशिश करते हैं। मजमून का जो मकसद होता है वो मालूमाती होता है, और मजमून इस्लाही और इस्तिदलाली तर्ज का होता है। इंशाइया जो है वो लुत्फ और तासुराती कैफियत का मुतहम्मिल होता है। यानी कि जो इंशाइया होता है उसका मकसद, जी कोई साहब मैसेज कर रहे हैं, जी माइक बंद कर लें। एस के नाम से कोई साहब जुड़े हुए हैं, बराह करम आप जो है अपना माइक बंद कर लें, इससे रखना पड़ रहा है। जी मैं अर्ज कर रहा था कि मजमून और इंशाइया का
فرق ہم لوگ دیکھیں کہ مضمون کا جو مقصد ہوتا ہے اس کا مقصد ہوتا ہے معلومات پر ہم پہنچانا، یا مضمون کا مقصد ہوتا ہے اصلاح کرنا۔ سر سید کے جو مضامین آپ پڑھتے ہوں گے یا پڑھے ہوں گے یا دیکھیں گے تو سر سید کے مضامین میں اصلاحی پہلو غالب نظر آتا ہے۔ تو میں یہ عرض کرتا کہ ارے موٹر اور بائک کی آواز آ رہی، ان تک اگر ہماری آواز پہنچ رہی ہے وہ اپنا براہ کرم اپنا جو مائک ہے میوٹ کر لیں۔ دوسرے طلبہ اور طالبات کو دشواری ہو رہی ہے، میرے بھی کانوں میں شور اس کا آ رہا ہے۔ نو صاحب میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی سر آواز آ رہی ہے آپ کی؟ جی ہاں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ یہ کسی کا مائک جو ہے وہ آن ہو گیا ہے، خیر۔ جی سر اس کو ریموو کر دیا جائے تو زیادہ بہتر رہے گا شاید۔ تو یہ میں نہیں کر پاؤں گا چونکہ میں بھی آپ ہی کی طرح جڑا ہوا ہوں، تو RC وارانسی سے اگر کوئی بات میری سن رہے ہیں وہ چاہیں تو ان کو میوٹ کر سکتے ہیں۔ یہ میرے سسٹم سے نہیں ہوگا کیونکہ جو ہوسٹ کرتے ہیں میٹنگ وہ وہی کر پائیں گے۔ خیر، مضمون کا جو انداز ہوتا ہے وہ سنجیدہ ہوتا ہے، منطقی ہوتا ہے۔ اور ڈاکٹر سنجے سر، جی سر بہت شکریہ۔ ہاں، مضمون جو ہوتا ہے وہ بامقصد ہوتا ہے۔ وہ بس ایک منٹی ایک رہتا ہے، اس کے بعد میں نے بتا دی کئی بار سیزرس آتے ہیں۔ جی سنجے سر کچھ آپ کہہ رہے ہیں؟ فیور ہو جاتا ہے یا کچھ اس طرح کے۔ کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ میں ٹھیک ہوں سر، آپ بتائیں کیا حال چال؟ سب بڑھیا سب بڑھیا۔ آپ کنٹینیو رکھیے پھر ہم دیکھتے جی ہیں، جی بات بالکل، کرتے ہیں۔ اوکے سر، ٹھیک ہے سر۔ جی میں عرض کرتا کہ مضمون کا جو انداز ہوتا ہے وہ سنجیدہ ہوتا ہے اور منطقی ہوتا ہے، جبکہ انشائیہ کا جو انداز ہوتا ہے وہ شگفتہ اور تخیلاتی ہوتا ہے۔ یعنی مطلب کہ انشائیہ کی جو تحریر ہوتی ہے اس تحریر کا جو انداز ہوتا ہے وہ شگفتگی کا متحمل ہوتا ہے اور تخیلاتی ہوتا ہے، اور جو مضمون کا انداز بیان ہوتا ہے وہ منطقی ہوتا ہے اور سنجیدگی کا متحمل ہوتا ہے۔ مضمون میں جو زبان استعمال کی جاتی ہے وہ عام طور پر واضح ہوتی ہے اور سادہ ہوتی ہے۔ انشائیہ میں عموماً دلکش اور رواں زبان کو فوقیت دی جاتی ہے۔ مضمون جو ہے وہ منظم ہوتا ہے، ترتیب وار ہوتا ہے، اور آخر میں مضمون کا جو نتیجہ ہے یا مضمون جس موضوع پر لکھا گیا ہے اس نتیجے کا ذکر کیا جاتا ہے۔ انشائیہ میں ترتیب کی ضرورت نہیں ہوتی، انشائیہ لکھنے والا بالکل آزاد ہے، اس کو اس بات کی آزادی ہوتی ہے کہ وہ جس موضوع پر چاہے بغیر سنجیدہ تحریر کے مضمون کی جو تحریر ہوتی ہے وہ سنجیدہ ہوتی ہے۔ انشائیہ کی تحریر سنجیدہ نہیں ہوتی ہے، عام طور پر شگفتہ ہوتی ہے اور تخیلاتی ہوتی ہے۔ تو اپنے تخیلات کی کارفرمائی سے انشائیہ نگار انشائیہ میں جو چاہے جیسے چاہے کہہ سکتا ہے، تحریر کر سکتا ہے، لکھ سکتا ہے، لیکن مضمون کے اصول میں ہے کہ اس میں ترتیب کو بہت اہمیت حاصل ہے، منظم مضمون ہونا چاہیے، اور مضمون کے آخر میں نتیجہ جو مضمون نگار کا ہوتا ہے اس سے نتیجہ اخذ کر کے وہ پیش کرتا ہے۔ اور انشائیہ میں اس طرح کی باتوں کی قید نہیں ہوتی۔ مضمون کا جو مقصد ہوتا ہے وہ قاری کو قائل کرنا، یعنی مضمون نگار جو کچھ لکھتا ہے، جو کچھ کہتا ہے، دلائل اور براہین کے توسط سے
وہ قاری پر اپنا اثر چھوڑنا چاہتا ہے، یعنی کہ وہ اپنی دلیلوں کے ذریعے سے کسی موضوع پر اس طرح مضمون لکھتا ہے کہ ان دلیلوں کے توسط سے اس مضمون کو پڑھنے والا قاری جو ہے قائل ہو جائے۔ تو مضمون کا مقصد ہوتا ہے قاری کو اپنی دلیلوں کے ذریعے سے قائل کرانا، جبکہ انشائیہ کا جو مقصد ہوتا ہے وہ قاری کو لطف اندوز کرنا ہوتا ہے، قاری کو حظ اور مسرت و انبساط پہنچانا ہوتا ہے۔ تو یہ انشائیہ اور مضمون کا فرق ہے، یعنی کہ مضمون کی جو تحریر ہوتی ہے وہ سنجیدہ ہوتی ہے، انشائیہ کی تحریر غیر سنجیدہ ہوتی ہے۔ مضمون میں ترتیب اور تسلسل کا لحاظ و پاس رکھا جاتا ہے، انشائیہ میں یہ آزادی ہوتی ہے اور ترتیب کی ضروری نہیں ہے، ترتیب کو کیا نام ہے کہ لازمی مقام حاصل نہیں ہے۔ یہ امید ہے کہ آپ مضمون اور انشائیہ کے درمیان فرق کو سمجھ سکیں گے اس سے۔ پھر کسی کی آواز آنے لگی، خیر ہم لوگ کنٹینیو کرتے ہیں ورنہ وقت ہمارا جائے گا۔ اردو میں مضمون نگاری کا باقاعدہ آغاز جو ہے سر سید احمد خان کے سر ہے۔ 1857 کے بعد سے نشاط الثانیہ کا دور مانا جاتا ہے کہ ہندوستان میں شروع ہوتا ہے، اور اردو زبان و ادب پر بھی اس کے اثرات واضح طور پر نظر آتے ہیں۔ مضمون سے پہلے جو سر سید احمد خان سے پہلے مضمون نگاری کے جو نقوش ہیں ہمیں وہ دہلی کالج میں نظر آتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی کا قیام جو عمل میں آیا تھا، اور دہلی کالج میں سائنس اور دیگر جدید علوم کی تعلیم دی جاتی تھی۔ اولاً ہر علوم و فنون پر یا سائنس پر اردو میں کتابیں دستیاب نہیں تھیں، تو شروعاتی دور میں جب جدید علوم اور سائنسی علوم اردو میں متعارف ہوئے تو کتابوں کی کمیابی تھی، کتابیں نہیں تھیں، جس کے لیے دلی کالج میں ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی کے ذریعے سے یہ کوشش کی گئی کہ جدید علوم و فنون کی کتابیں کیا نام ہے کہ اردو کے قالب میں ڈھالی جائیں۔ خیر، میں یہ کہہ رہا تھا کہ سر سید احمد خان سے پہلے دلی کالج میں مضمون نگاری کے ابتدائی نقوش ملتے ہیں۔ دلی کالج سے وابستہ زیادہ تر اساتذہ نے مضامین لکھے، سائنس اور سماجی علوم پر، جغرافیہ پر، معاشیات پر، معاشی ماسٹر رام چندر، ماسٹر باہر جائے گا۔ اور آپ نے میوٹ رکھا ہے۔ جی، طلبہ اور طالبات سے میری گزارش ہے، اچھا ہے کہ کئی جو صاحب لوگ جڑے ہوئے ہیں طلبہ اور طالبات بہت دل جمعی کے ساتھ سن رہے ہیں، لیکن کسی کا مائک درمیان میں آن ہو جا رہا ہے جس کی وجہ سے دقت آ رہی ہے۔ تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ من لگا کر کے جڑیے کہ اگنو ایسا پلیٹ فارم ہے جو ہر طریقے سے آپ کو پڑھانے کے لیے آمادہ ہے، آپ کو ڈگری دینے کے لیے آمادہ ہے، اور اگر ہم اس میں کوتاہی کریں تو یہ ہماری ہی کمی ہے
अपने ही पैर में हम कुल्हाड़ी मारेंगे। तो अच्छी बात है, सारे लोग जुड़े हुए हैं और अच्छे तरह से जुड़े हुए हैं, अच्छे तौर से। लेकिन दरमियान में जो साहब जिनका बार बार माइक ऑन हो जा रहा है, ये ठीक नहीं है। खैर, तो मैं ये बता रहा था आपको कि उर्दू में मजमून निगारी का बाकायदा तौर पर आगाज सर सैयद अहमद खां से होता है। सर सैयद अहमद खां से पहले दिल्ली कॉलेज में जो असातिज़ा थे, उन्होंने जदीद उलूम पर मज़ामीन लिखे और उन मज़ामीन की अहमियत यह है कि उर्दू में मजमून निगारी के अव्वलीन नुकूश वही हैं। बाद में सर सैयद अहमद खान ने तहज़ीबुल अखलाक में मज़ामीन लिखे। सर सैयद अहमद खान ने 1857 के पहले इनकलाब के बाद जो मुल्क की हालत देखी, जो कौम की हालत देखी, उस पर वो फिक्रमंद हुए और लंदन का उन्होंने सफ़र किया था। और लंदन के सफ़र के दौरान उन्होंने वहाँ के अखबार टेटलर और स्पेक्टेटर को देखा और उसके बाद जब वो हिंदुस्तान वापस आए, लंदन तो वो गए थे अपने बेटों की तालीम के सिलसिले में, लेकिन जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने वहाँ का माहौल देखा, वहाँ के शहरों को देखा, वहाँ के तालीमी माहौल को देखा, तो उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि जो हिंदुस्तान के मुसलमान खास तौर से हैं, उनके दरमियान जदीद तालीम का फुकदान है। और उन्होंने बड़ी मेहनत व लगन के साथ, बड़े हौसले और बड़े खुलूस के साथ उन्होंने सहाफत के जरिए से उन्होंने 1870 ईस्वी में तहज़ीबुल अखलाक नाम से उन्होंने एक रिसाला जारी किया था और उस रिसाले के तवस्सुत से उन्होंने लोगों तक अपनी बात पहुंचाई और उनके मज़ामीन जो उसमें तहरीर हुए, उन मज़ामीन ने सोतों को जगाने का काम किया। जो कौम ख्वाबे खरगोश में पड़ी हुई थी, उनको जगाने का काम किया कि जदीद उलूम और तालीम की अहमियत से वाकिफ कराया, ताकि दूसरी कौमों के शाना बशाना हम भी खड़े हो सके। तो सर सैयद के जो मज़ामीन हैं वो बहुत ही अहम मकाम व मर्तबा रखते हैं और उनके जो उन्होंने उर्दू नस्र में मज़ामीन लिखे हैं, वो मज़ामीन अपनी नौइयत के एतबार से, अपने मजमून के एतबार से, अपने मौजू के एतबार से अहम तो हैं ही, साथ ही साथ उर्दू नस्र के फरोग में सर सैयद अहमद खां के मज़ामीन को बहुत ही कदर मंजिलत हासिल है। कहते हैं कि जिस नस्र की बिना मीर अमन ने फोर्ट विलियम कॉलेज में बागो बहार लिख करके डाली थी, जिस नस्र की बुनियाद, अगर बागो बहार न होती तो गालिब के खतूत न होते। ये एक सिलसिला है, एक कड़ी की तरह बातें जुड़ी हुई हैं। जिस आसान और सादा नस्र का आगाज मीर अमन ने किया था, उसी की तौसी हमें मिर्जा गालिब के खतूत में नजर आती है। कहते हैं कि मिर्जा गालिब के मीर अमन की बागो बहार न होती तो मिर्जा गालिब के खतूत न होते। मिर्जा गालिब के खतूत न होते, कहते हैं कि सर सैयद अहमद खां की नस्र इस काबिल न होती
کہ جس میں ہر طرح کے مضامین کو، ہر طرح کے موضوعات کو سمیٹا جا سکے، ہر طرح کے موضوعات کا بیان ہو سکے، تو یہ ایک چین ہے۔ تو سر سید کے جو مضامین ہیں ان مضامین کی لسانی اہمیت بھی مسلم ہے۔ اردو نثر کا عروج کہا جا سکتا ہے سر سید کے دور میں، اور سر سید کی کاوشوں کا ثمر ہے کہ اردو نثر اس قابل ہوئی کہ اس میں ہر طرح کے مضامین، ہر طرح کے خیالات اور ہر طرح کے علوم و فنون کا اظہار ممکن ہو پایا۔ تو سر سید کے مضامین کی اہمیت، اصلاحی، معلوماتی، استدلالی جو طرز تحریر سر سید نے اختیار کیا، ان کی نثر میں جو ہمیں استدلالی طور ملتا ہے، طرز ملتا ہے، طریقہ ملتا ہے، وہ بہت قائل کرتا ہے۔ بعد کے آنے والے لوگوں کے لیے سر سید کے مضامین اور سر سید کی نثر جو ہے وہ مشعل راہ کا کام انجام دیتی ہے۔ سر سید کے مضامین کی اہمیت اس لحاظ سے بھی بڑھ جاتی ہے کہ سر سید نے جو کچھ کہا اس کو عملی طور پر کر کے دکھایا۔ کہنا الگ ہے اور عمل کر کے دکھانا الگ ہے۔ تو سر سید نے ادب کے حوالے سے جو مطالبات کیے کہ ادب میں مبالغے سے کام نہیں لینا چاہیے، تصنع اور بناوٹ سے اجتناب کرنا چاہیے، تو سر سید کی نثر میں یہ ساری باتیں نظر آتی ہیں کہ انہوں نے تصنع سے پرہیز کیا ہے اور سادہ، سلیس اور رواں نثر لکھنے کو فوقیت دی ہے، اور ان کی نثر کا جو اسلوب ہے وہ جس طرح سے وہ دلیلوں سے اپنے مضامین میں جان ڈالتے ہیں وہ قابل ستائش۔ تو اردو میں سر سید سے ہی مضمون نگاری کا آغاز ہوتا ہے، اور انہوں نے گزرا ہوا زمانہ، امید کی خوشی، آزادی رائے، خوشامد، رسم و رواج کی پابندی، اس طرح کے مضامین لکھے، اور ان کے دور کے دیگر اشخاص نے بھی، جن میں حالی، شبلی، محسن الملک، وقار الملک ہے نا، محمد حسین آزاد، مولوی چراغ علی، ان لوگوں نے اردو میں مضمون لکھے اور مضمون نگاری کو مطلب تقویت بخشی، مضمون نگاری کو پروان چلایا۔ تو یہ مضمون کے حوالے سے ہماری باتیں تھیں، لیکن یہ کہ اتنا وقت مضمون میں اگر لگ گیا تو ہمیں ابھی اور 7 اصناف دیکھنی۔ خیر، نہیں ہوگا تو جو بہت ضروری ہوگا یا جو آپ لوگ کہیں گے اس پر ہم لوگ بات کریں گے۔ اگلا جو بلاک ہے وہ سوانح نگاری سے تعلق رکھتا ہے۔ سوانح کیا ہے؟ جس میں کسی مشہور شخصیت کے زندگی کے حالات، ان کے کارنامے، ان کے افکار، نظریات اور ان کے عہد کا تفصیلی تذکرہ ہوتا ہے، اسی کو ہم سوانح کہتے ہیں، سوانح نگاری کہتے ہیں۔ سوانح نگاری میں کسی شخصیت کے واقعات و حادثات کا زمانی اعتبار سے مستند شواہد کے ساتھ حالات کا بیان ہوتا ہے، یعنی کہ داخلی اور خارجی قوائف کا بیان جو ہے سوانح نگاری میں ہوتا ہے۔ یعنی کسی بھی شخصیت کی زندگی کا صرف ظاہری بیان نہیں ہوتا ہے، بلکہ اس کے باطنی اور خارجی قوائف دونوں کا ذکر ہوتا ہے، تاکہ وہ شخصیت مکمل طور پر ہمارے سامنے آ جائے۔ سوانح نگاری سے یعنی کہ جب ہم کسی کی سوانح پڑھیں تو وہ سوانح پڑھ کے اس شخصیت کے بارے میں، اس شخصیت کا مکمل طور پر ہم کو علم ہو جائے، اس شخصیت سے ہم واقف ہو جائیں۔ یہ سوانح نگاری۔ سوانح کا مطلب حیات، زندگی، نگاری کا مطلب لکھنا،
सवाने निगारी का मतलब हुआ किसी की जिंदगी के बारे में लिखना। एक होता है खुद नविश्त, खुद का मतलब खुद बजाते खुद यानी अपने से, खुद नविश्त यानी कि वो सवाने जो हम खुद अपनी लिखते हैं। अपनी सवाने खुद नविश्त कहलाती है जब कोई शख्स किसी दूसरे शख्स की जिंदगी का तसलसल के साथ बयान कर, यानी पैदाइश से लेकर के वफात तक का जमानी एतबार से तसलसल के साथ बयान करता है, उसको हम सवाने निगारी कहते हैं। खाका और सवाना, चूंकि सवाने जो है ज्यादा फर्क नहीं है, सवाने का ताल्लुक भी किसी शख्सियत से है और खाके का ताल्लुक भी किसी की शख्सियत से है। क्योंकि आगे खाका आपको आने वाले ब्लॉक में है, तो मैं यहां ये फर्क बताता चलूं कि सवाने में किसी शख्सियत का कुल्ली तौर पर इजहार होता है, उसके कारनामे, उसकी तसानी, उसका बचपन यानी कि पैदाइश से लेकर के वफात तक के अहम अहम वाकयात और हालात का जिक्र होता है। खाके में खाका मुख्तसर होता है। खाके में किसी शख्स की पूरी जिंदगी को पेश करना मुमकिन नहीं है, इसीलिए खाके में खाका निगार किसी शख्सियत के उन पहलुओं या उन बुनियादी बातों का जिक्र करता है कि हम उसकी शख्सियत से मोटे तौर पर वाकिफ हो जाए। तो खाका और सवाने के दरमियान फर्क यह है कि सवाने बहुत तवील होती है यानी मुकम्मल होती है चूंकि तफसील से होती है, और खाका जो है वो मुख्तसर होता है। खाके में इस बात की गुंजाइश नहीं होती है कि हम किसी की पूरी जिंदगी को बयान कर सकें, क्योंकि खाका मुख्तसर होता है। स्केच का मतलब होता है हेलो जी, खाके और सवाने में ये फर्क है कि खाका जो है वो मुख्तसर होता है, सवाना जो है वो तवील होती है। सवाने की खुसूसियात जो हैं वो ये है कि सवाने जिसकी लिखी जाए उसके बारे में पूरी मालूमात, पूरी तहकीक की जाए, यानी तहकीक से काम लिया जाता है। कोई बात अपनी तरफ से नहीं लिखनी होती है। हर बात जो भी आप सवाने में पढ़ते हैं या सवाने निगार जो कुछ भी लिखता है वो तहकीक की रूह से सही होना चाहिए, यानी कि ठोस हकीकतों पर मबनी होना चाहिए। सवाने में तरतीब और तसलसल का ख्याल रखना जरूरी है। भाई किसी सवाने में जाहिर है कि पहले उसकी पैदाइश के बारे में, उसके खानदान के बारे में या उसकी पैदाइश के बारे में जिक्र होगा, बाद में उसका बचपन और क्या नाम है कि उसकी जवानी का जिक्र होगा, फिर उसके बाद बुढ़ापा और फिर उसके बाद मौत, अगर पूरी जिंदगी उसको मिली है तो। ऐसा नहीं है ना कि पहले जो है तसलसल का मतलब ये हुआ कि जमानी एतबार से तसलसल, यानी कि पैदाइश से लेकर के वफात तक के वाकयात तरतीब से बयान किया, तसलसल के साथ बयान किया। जो पहले हुआ है उसकी जिंदगी में जो भी वाकया, हादसा या जो कुछ भी कारनामे उसने किए हैं, जो भी तसानीफ उसकी हैं, तो उन तसानीफ का जिक्र पहले हो जो पहले लिखी गई है, और उन तसानीफ का जिक्र बाद में हो जो बाद में लिखी गई। तो ये तरतीब और तसलसल सवाने निगारी जरूरी है। मेरा शायद कनेक्शन सही नहीं है या जो भी, इसलिए एक दो बार डिस्कनेक्ट हो गया मेरा। खैर, सवाने निगारी की खुसूसियत में ये भी है कि गैर जानिबदारी से काम लेना चाहिए, यानी कि हम जिसकी सवाने लिखे हैं उसमें जानिबदारी से काम न लें, यानी उसके औसाफ और उसकी खामियां दोनों का जिक्र करें। ऐसा ना हो कि सिर्फ जो है उसकी तारीफ और तौसीफ बयान करें और उसकी गलतियों, कोताहियों और खामियों पर पर्दापोशी करें। तो ये हुआ गैर जानकारी, यानी कि और होता है कि भाई कभी रिश्ता, जैसे गालिब और मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली का जो रिश्ता था वो उस्ताद और शागिर्द का था। तो एक उस्ताद
کے بارے میں ایک شاگرد لکھے تو ظاہر ہے کہ وہ عقیدت کہیں نہ کہیں حائل ہو جائے گی اور وہ عقیدت جانبداری کی اور لے جائے گی، جیسا کہ الزام بھی لگے ہیں حیات جاوید جو مولانا طاہر حسین حالی کی سوانح ہے، جس میں انہوں نے سید احمد خان کی زندگی کے حالات کو بیان کیا ہے، تو ان پر الزام لگا ہے کہ بھائی انہوں نے غیر جانبداری سے کام نہیں لیا ہے، بلکہ سر سید احمد خان کی خامیوں کو انہوں نے چھپایا ہے۔ تو میں یہ ایسا کر رہا تھا کہ غیر جانبداری کا ہونا بہت ضروری ہے سوانح میں۔ اگر جانبداری سے کام لیا جائے گا تو اس شخصیت کی جس پر سوانح لکھی جا رہی ہے یا لکھی گئی ہے یا لکھی جائے گی، اس کی شخصیت کے تمام تر پہلو ہم پر عیاں نہیں ہوں گے۔ تو غیر جانبداری بہت ضروری ہے نا۔ اب سوانح نگاری کے لیے تیاری کرتا ہے سوانح لکھنے والا، تو سب سے پہلا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ مواد کی فراہمی۔ جب یہ طے ہو جاتا ہے یا طے کر لیتا ہے سوانح نگار کہ ہمیں فلاں شخصیت پر سوانح لکھنی ہے، فلاں شخصیت کی سوانح لکھنی ہے، تو جب بہت زمانی اعتبار سے دوری ہوتی ہے، یعنی بہت قدیم دور کا معاملہ ہوتا ہے، زمانی اعتبار سے دوری ہوتی ہے، تو پھر اس کو حقائق کی تلاش میں زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے، اور جب زمانی قربت ہوتی ہے تو حقائق کی تلاش میں اس کو آسانی ہوتی ہے۔ تو مواد کی فراہمی سوانح نگاری کے لیے بہت ضروری ہے۔ جس شخصیت پر سوانح لکھی جاتی ہے اس کی شخصیت کے بارے میں جتنی بھی معلومات حاصل ہو سکتی ہیں، زیادہ سے زیادہ معلومات کو حاصل کرنا پہلا مرحلہ ہوتا ہے۔ اس کی تصانیف کو پڑھنا، اس کی تصانیف کو دیکھنا، یا اس کے قلم سے جو بھی تحریر نکلی ہے، خود نوشتہ مواد جس کو ہم کہتے ہیں، خود سے لکھی ہوئی تحریر جس کی شخصیت پر آپ سوانح لکھنا چاہتے ہیں یا سوانح نگار لکھنا چاہتا ہے، اس دور کے معاصرین کی کتابوں کا بھی مطالعہ کرنا پڑتا ہے، اور اس دور کے دستاویزوں کو بھی کھنگالنا پڑتا ہے، اس دور کے دستاویزوں تک بھی پہنچنا ہوتا ہے۔ جس شخصیت پر سوانح لکھی جاتی ہے، کتبے اور نقوش بھی کام آتے ہیں۔ بھائی قبر پر جو کتبے ہوتے ہیں اس پر درج ہوتا ہے کہ کب پیدائش ہوئی یا کب وفات ہوئی، کس دن وفات ہوئی یا کس دن پیدائش ہوئی، تو وہ کتبے بھی اہمیت رکھتے ہیں۔ سمعی و بصری مواد، یعنی کہ اس کی تقریر یا ویڈیو حاصل ہو۔ سوشل میڈیا، اب موجودہ دور میں سوشل میڈیا جو ہے وہ ہمارے خیالات کی ترجمانی کا ایک مؤثر ذریعہ ہے۔ تو جب زمانی قربت ہوگی، یعنی کہ ڈیجیٹل دور کی شخصیت پر سوانح لکھنی ہوگی، تو اس کے سوشل میڈیا پر بھی نظر ہو، اس کے سوشل میڈیا کے جو کھاتے اکاؤنٹ ہیں اس پر کس طرح کی وہ پوسٹ کرتے تھے، وہ شخصیت کو سمجھنے میں معاون ہوتی ہے اس طرح کی تحریریں، اور ان کے معاصرین کے بارے میں جاننا، ان کے معاصرین سے رابطہ کرنا، جس کی شخصیت پر سوانح لکھی جانی ہے، یہ مواد کی فراہمی میں بہت ہی اہم ہوتے ہیں۔ سوانح نگاری کے کچھ اصول ہیں۔ وہ اصول کیا ہیں کہ سوانح صداقت پر مبنی ہونی چاہیے، اس میں جھوٹی باتیں یا اپنی طرف سے کچھ آپ بڑھا نہیں سکتے، اپنی طرف سے کچھ آپ کو اپنی طرف سے نہیں لکھنا ہے۔ جو صداقت پر مبنی باتیں ہوں، جو واقعات اور حادثات ہوں، وہی لکھنا ہے یا وہی لکھی جاتی ہے سوانح نگاری میں۔ جی سنجے سر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، بہت اچھا لگ رہا ہے، آپ بہت اچھا، لیکن دکھ ہوتا ہے کہ اتنا محنت آپ کرتے ہیں لیکن بچے نہیں جڑتے۔ ابھی ہم نے 15 منٹ پہلے دوبارہ میل کرائی ہے
सोचिए कि 100 से अब बच्चे हैं ऑल ओवर इंडिया, लेकिन विद्यार्थी हमारे जब कम होते हैं तो लगता है कि हमारा काउंसलर कितना मेहनत कर रहे हैं, फिर भी जी जो है बच्चे इसमें वही सर, अभी पार्टिसिपेट। तो आपसे बात हो तो रही है, उससे जो भी पहले आप लोगों से, मैं जो भी उजमा जी, नूह, जो भी बच्चे जुड़े हैं, रेनू, ये सारे लोगों से अनुरोध करूंगा कि डॉक्टर साहब की काउंसलिंग में आप लोग प्रतिभाग करें। और ठीक है, रमजान के महीने में आप लोग को बिल्कुल एक मेरी शुभकामनाएं हैं, लेकिन थोड़ी देर आप अपने मोबाइल को ऑन करके अगर बैठ जाएंगे, लेक्चर सुन लेंगे, तो आपको समझिए कि ये ज़्यादा आपके लिए लाभदायक होगा। और इसमें ना आपको कुछ बोलना है, ना आपको कोई बहुत परेशानी है, बल्कि सारी मेहनत तो हमारे काउंसलर द्वारा होती है, जो है, जो कि स्वयं जो है इश्तियाक साहब रोजा रहते हैं, और उसके बावजूद जितना जुनून उनके अंदर रहता है वो आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंटिन्यू काउंसलिंग जो भी 2-4 दिन चल रही है आप लोग करें। और देखिए, इसी का नतीजा मुझे लग रहा है कि एक एक बच्चे देखिए अभी और बढ़ते जा रहे हैं, जुड़े 2 हैं। बच्चे जी और जी। बढ़े। तो अभी मैंने 15 मिनट पहले कराया कि काउंसलर हमारे काफ़ी अच्छा। मैं विद्यार्थियों से बीच में अनुरोध करूंगा कि अगर कोई इग्नू से संबंधित, असाइनमेंट से संबंधित, एग्जामिनेशन से संबंधित अगर आपके मन में कोई जिज्ञासा हो तो हमसे बात कर सकते हैं। जिसको कुछ पूछना हो वो अनम्यूट कर ले, निसंकोच पूछ सकता है। सर हमारा जी एग्ज़ाम जो हमने रीजनल सेंटर चूज किया है उसी में एग्ज़ाम होगा या फिर किसी एक जगह में हमारा एग्ज़ाम हो सकता है? मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे रहा हूँ, 1 सेकंड। आप किस रीजनल सेंटर से हैं नूह जी? जी सर, मैं अहमदाबाद गुजरात से। देखिए, पर चाहे आप रीजनल सेंटर कोई भी चूज किए हो, एग्जाम भारतवर्ष के किसी कोने में जहां रीजनल सेंटर है, आप एग्जाम फॉर्म भरते समय ऑनलाइन ध्यान रखिए, मुंबई देना है, दिल्ली देना है, यूपी में कहीं देना है, जहां पे सेंटर ऑनलाइन आपको शो कर रहा है आप भर सकते हैं और वहां एग्जाम दे सकते हैं। एग्जाम देने के लिए बाध्यता नहीं है कि आप अपने रीजनल सेंटर के अंतर्गत आने वाले परीक्षा केंद्रों में ही एग्जाम दें, आप कहीं भी दे सकते हैं। और उसके लिए कोई परमिशन की आवश्यकता नहीं होती है, केवल फॉर्म भरते समय ऑनलाइन वहाँ का परीक्षा केंद्र कोड, जिस शहर में आप एग्जाम देना चाहते हैं वहाँ डाल सकते हैं। नेक्स्ट कोई प्रश्न है? सर गुड इवनिंग सर, मैं निहाल गुड बोल रहा इवनिंग, हूँ। निहाल जी सर बताएं। असाइनमेंट लास्ट डेट कब तक है सर? देखिए, असाइनमेंट की जो अभी ऑथेंटिक डेट मुख्यालय, इग्नू मुख्यालय द्वारा घोषित है, वो 31 मार्च तक आप अपने स्टडी सेंटर, जो स्टडी सेंटर है वहाँ पर आप लिख करके उसे जमा कर दें। परीक्षा फॉर्म भरने से पहले असाइनमेंट जमा करना अनिवार्य होता है। तब होता क्या है, कभी कभी आप इग्नू की वेबसाइट देखते रहें, अपने रीजनल सेंटर की वेबसाइट, चूंकि सब अलग अलग रीजनल सेंटर के विद्यार्थी हैं, वो लोग देखते रहें, वहां पर इंफॉर्मेशन आएगी। अगर डेट बढ़ती है तो मान के चलिए कि इग्नू 31 मार्च तक तो हमारी ऑथेंटिक डेट है, कभी 15 दिन, 20 दिन, महीना, कुछ भी बढ़ सकता है, लेकिन ये घोषणा हम नहीं कर सकते इस प्लेटफॉर्म पर, क्योंकि ये मुख्यालय ही 31 मार्च के बाद ही बता पाएगा। और थैंक यू सर। किसी का और कोई प्रश्न? तो ठीक है डॉक्टर साहब, इश्तियाक साहब, आप काउंसलिंग कंटिन्यू करें। जो भी 4:25 हो गए हैं, और 10-20 मिनट जो भी आप करना चाहते हैं, 10 मिनट 15 मिनट बच्चों को मार जी लीजिए। जी। हाँ, तलबा और तालिबात, मैं ये अर्ज कर रहा था कि सवाना निगारी के वो जो उसूल हैं उनमें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए या किन किन बातों का ख्याल रखा जाता है। सदाकत पर मबनी हो, जो सवाने में वाकयात, हालात या कवायद या जो भी बातें सवाना निगारी में किसी शख्सियत के बारे में कही जाती हैं,
ان کا صداقت سے تعلق ہونا چاہیے. سچی باتوں سے صحیح جانکاری قارئین تک پہنچتی ہے اور کسی شخصیت کے بارے میں غلط واقعہ، غلط کوئی پہلو ہم پیش کریں گے یا سوانح میں پیش کی جائے گی تو اس کا مطلب کہ جس شخصیت پر وہ سوانح لکھی گئی ہے اس کی شخصیت کو ہم مسخ کر رہے ہیں، اس کی شخصیت کو ہم بگاڑ رہے ہیں. جو چیزیں ان سے وابستہ نہیں ہیں اس کو نہیں دکھانی ہے، اس کو سوانح نگاری میں جگہ نہیں دینی. سوانح نگاری میں ایسے واقعات و حادثات کا انتخاب ضروری ہے جو اس شخصیت کی تعمیر اور تشکیل میں معاون ہوں یا اس شخصیت کو سمجھنے میں مددگار ہوں. ایک شخص کی زندگی میں بہت سارے واقعات و حادثات کا ہونا ممکن ہے اور سارے واقعات و حادثات کو سوانح نگاری میں کوئی بھی سوانح نگار سمیٹ لے، یہ ممکن نہیں ہے. بیجا اور غیر ضروری واقعات و حادثات کو اگر سوانح میں پیش کیے جانے لگے تو پھر وہ سوانح بہت ضخیم ہوگی اور بیجا طوالت کی حامل ہوگی. تو واقعات و حالات کا انتخاب کرنا کہ کون سے وہ واقعات اور حالات ہیں جن کو سوانح میں پیش کرنا ضروری ہے اور جن کی پیشکش سے قارئین کو اس متعلقہ شخصیت کی مکمل تصویر مل جائے. اس لیے واقعات اور جو حادثات ہیں وہ منتخب کرنا ہوتا ہے اور اس میں بہت ہی باریکی سے دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ حادثے یا وہ واقعے جو اس شخص کی تعمیر و تشکیل میں، اس شخص کے افکار و نظریات کو پروان چڑھانے میں کارگر رہے ہیں انہی کا ذکر کرنا چاہیے. ایسے ہی واقعات و حادثات کو منتخب کرنا چاہیے. ترتیب کا خاص اہتمام ضروری ہوتا ہے. جو واقعہ زمانی اعتبار سے جب گزرا ہے، جب ہوا ہے، اس کو اسی اعتبار سے پیش کیا جانا چاہیے اور جس شخصیت پر سوانح لکھی جاتی ہے اس شخصیت کی متحرک اور جاندار تصویر جو ہے پیش کرنی چاہیے. اور اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ جس شخصیت پر سوانح لکھی جا رہی ہے صرف اس شخصیت کا اظہار یا اس شخصیت کے بارے میں سوانح میں ذکر نہ ہو بلکہ اس کے دور کا بھی اس میں ذکر ہو، تاکہ اس دور میں اس شخص کی کیا اہمیت ہے یا اس کی شخصیت کے کیا نمایاں اوصاف ہیں وہ عیاں ہو جائے، وہ ظاہر ہو جائے. جس شخصیت پر سوانح کی جاتی ہے اس میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس میں قاری کو وہ شخصیت جس پر سوانح لکھی گئی ہے اپنے ظاہر و باطن کی چھاپ لیے، اپنے ظاہر و باطن کے ساتھ جلوہ گر ہو تاکہ اس کی شخصیت کا پورا پہلو سامنے آ جائے. ثبوت و شواہد کی روشنی میں سوانح لکھنی چاہیے. میں نے عرض کیا پہلے کہ غیر جانبداری کے ساتھ سوانح کا لکھنا ضروری ہے. اسلوب میں ادبیت ہو، دلکشی ہو اور جاذبیت ہو تاکہ پڑھنے والے کو اچھا معلوم ہو. اور سوانح جو ہوتی ہے عموماً مشاہیر پر ہی لکھی جاتی ہے، مشاہیر شخصیت پر ہی لکھی جاتی ہے، مشہور شخصیت پر ہی لکھی جاتی ہے. کہا جاتا ہے کہ سوانح پڑھنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ وہ سوانح چلا چلا کر کے کہتی ہے کہ جاؤ اور ہمارے جیسا بننے کی کوشش کرو.
تو سوانح نگاری جو ہے وہ پہلے سے جو کامیاب اشخاص ہوتے ہیں یا جنہوں نے بہت بڑے کارنامے انجام دیے ہوں سیاست میں، سماج میں، ادب میں، چاہے جس بھی شعبے میں، تو مطلب یہ ہے کہنے کا کہ جو مشہور اشخاص ہوتے ہیں انہی کی سوانح لکھی جاتی ہے۔ اور سوانح پڑھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہم اس شخص کی کامیابی اور کامرانی کے جو وسائل رہے ہیں یا اس کی جو محنت رہی ہے وہ ہمارے سامنے آ جاتی ہے، اور ہمارے دل میں ایک حوصلہ پیدا ہوتا ہے، ایک ولولہ پیدا ہوتا ہے، اور ایک جوش اور امنگ پیدا ہوتا ہے یا ہوتی ہے کہ ہم بھی اپنی زندگی میں کچھ کر گزرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں۔ مولانا الطاف حسین حالی سے اردو میں سوانح نگاری کا آغاز ہوتا ہے۔ حیات سعدی غالباً 1822 عیسوی میں لکھ کر کے مولانا الطاف حسین حالی نے اردو میں سوانح نگاری کا باقاعدہ آغاز کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے یادگار غالب اور حیات جاوید جیسی مشہور سوانح لکھی۔ حیات سعدی شیخ سعدی شیرازی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کا محاکمہ کرتی ہے۔ یادگار غالب نے نہ صرف حالی نے نہ صرف غالب کے حالات یا ان کے سوانحی قواعد کا ذکر کیا ہے بلکہ ان کی شاعری پر بھی گفتگو کی ہے۔ دو حصوں میں وہ منقسم ہے۔ پہلے حصے میں انہوں نے غالب کی خاندان، ان کی پیدائش اور ان کی زندگی کے اہم واقعات کا ذکر کیا ہے، اور جو دوسرا حصہ ہے اس میں غالب کے کلام پر انہوں نے روشنی ڈالی ہے، اور وہ غالب کی شخصیت کے ساتھ ساتھ غالب کی شاعری کو سمجھنے میں بھی بہت ہی اہم ہے۔ حیات جاوید میں مولانا الطاف حسین حالی نے سر سید احمد خان کی سوانح لکھی ہے۔ شبلی حالی کے بعد شبلی کا نام اہم ہے۔ المامون، الفاروق، سیرت النبی، سیرت النعمان، سوانح مولانا روم، انہوں نے کئی سوانح عمریہ لکھی، اور زیادہ انہوں نے جو سوانح عمری لکھی ہے وہ مذہبی نوعیت کی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت اس روایت کو آگے بڑھانے میں کئی اہم نام ہیں۔ عبدالرزاق صاحب ہیں، احمد حسین الہ آبادی ہیں جنہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کی سوانح رقم کی۔ ڈپٹی نذیر احمد نے امہات الامہ یعنی کہ ازواج مطہرات کے حالات کا ذکر کیا ہے۔ عبد المجید سالک صاحب کی ذکر اقبال، علامہ اقبال کی سوانح بہت مشہور ہے۔ ابو سعید قریشی صاحب کی منٹو پر لکھی گئی سوانح مشہور ہے۔ افتخار عالم نے حیات النذیر لکھی جس میں ڈپٹی نذیر احمد کی زندگی کے حالات کو قلم بند کیا ہے۔ افضل حسین ثابت نے حیات دبیر لکھی، دبیر کے حالات کو انہوں نے لکھا، ان کی سوانح لکھی۔ وہی دبیر جو مرثیے میں بہت ہی بلند مقام و مرتبہ رکھتے ہیں۔ سید سلیمان ندوی صاحب نے حیات شبلی لکھی۔ صالح عابد حسین نے یادگار حالی لکھی۔ شیخ اکرام نے شبلی نامہ کے نام سے علامہ شبلی نعمانی کی سوانح لکھی۔ غلام رسول مہر کی غالب پر لکھی گئی سوانح بہت ہی معروف اور مقبول ہو چکی ہے۔ تو بہت ہی اختصار کے ساتھ میں نے کوشش کی ہے کہ اس روایت کا جائزہ لیا جائے۔ جو کچھ میں نے بتایا ہے، جو کچھ میں نے آج گفتگو کی ہے سوانح نگاری اور مضمون نگاری کے سیاق میں، اگر طلباء اور طالبات کا کوئی سوال ہے
समझने में कोई दुश्वारी आई हो तो आप बिल्कुल पूछें, उसके बाद हम आज का क्लास आज कंक्लूड करेंगे। किसी को कुछ पूछना हो तो अर्ज कर सकता है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जो आप बताएं उससे हट के थोड़ा पूछना सर, पूछना ये था, असाइनमेंट लिखने के लिए अभी तक पूरे तौर पर मुतमईन नहीं हो पा रहे हैं, कैसे लिखना है? शबाहुद्दीन साहब, जी लिखने का तरीका पूछ रहे हैं कि या असाइनमेंट का जो इग्नू से आपको जो मालूमात हासिल करनी है वो पूछ रहे हैं? सर तो जुड़े हुए थे अभी। सर जो मालूमात हासिल करनी है किस पैटर्न पे किस तरह की लिखना तो आता ही है, मगर लिखा किस तरह जाए। अच्छा। तो असाइनमेंट जैसे जिस मौजू पर आप लिखेंगे जी उस मौजू का ही आपको इहाता करना है। तमहीदी, जैसे मान लीजिए कि मिसाल के तौर पर गालिब के बारे में लिखना है जी, तो आप भाई गालिब के बारे में लिखेंगे तो गालिब का तारुफ पेश कराएंगे पहले। गालिब की शायरी के बारे में भी अगर आपको लिखना है असाइनमेंट तो जाहिर है कि भाई गालिब का तारुफ पेश कराएंगे और गालिब ने किन असनाफ में तबाज़माई की, उनकी शोहरत किस वजह से है, इस मुख्तसर तारुफ लिख करके तब आप मौजू पर आएंगे कि भाई गालिब के बारे में उनकी शायराना बसीरत क्या है, उनकी क्या नाम है कि इनफरादियत क्या है, उनके इम्तियाजी पहलू क्या हैं, इस पर आप गौर करेंगे। तो तमहीद के साथ, यानी कि तमहीद में आप किसी भी मौजू पर लिखें। मिसाल के तौर पर आपको किस पर लिखना है वो बताएं, मैं कोशिश करता हूं बताने की। सर मैं क्या बताऊं आपको, मेरा सब्जेक्ट के हिसाब से ही असाइनमेंट लिखना पड़ेगा ना। जी, तो आप तक मटेरियल पहुंच चुका है? जी बुक आई है मेरे पास, इसलिए अभी मैं कई दिन बुक को पढ़ा भी, मगर समझ में नहीं आ रहा है इसको लिखें कैसे। अच्छा तो भाई अब आप पढ़ेंगे तो असाइनमेंट लिखने का तरीका यही कि भाई आप जिस तरह मजमून लिखते हैं जी उसी तरह आपको असाइनमेंट लिखना है, लेकिन आपको दरमियान में हवालाजात भी देना है। जैसे आपने किसी का कोटेशन लिया, जी भाई देखिए मजमून कह रहे हैं, असाइनमेंट लिखने का तरीका यह है कि आप जिस मौजू पर लिखना चाहते हैं या आपको जिस मौजू पर लिखना है, सबसे पहले उस मौजू का आप मुताला करेंगे। जितनी भी किताबें या जो भी मटेरियल, जो भी मवाद आप तक है, जी आप उसका मुताला करेंगे। अगर उसके बाद आपने उससे जो समझा है उसको अपनी जुबान में आपको लिखना है। जी अगर सर सिर्फ नकल कर ये तो हो गया। मतलब मेरा कहने का मतलब ये था सर, जैसे असाइनमेंट और मजमून में फर्क होगा तब, जैसे हम किसी चीज पे मजमून लिखते हैं उसमें हवाला देना पड़ता है, कहाँ क्या है कैसे है, उसमें असाइनमेंट का भी यही खासा है या कुछ इसका क्या तरीका है? असाइनमेंट का बस ताल्लुक यह है, वो भी एक तरह से मजमून ही है। वो उसको आप ऐसे हवा में नहीं लिख सकते। आपको एक मौजू दिया गया है और आप उसमें जो बात कहेंगे या तो आपके तखय्युल पर मबनी होगा, उसमें आपने क्या पढ़ करके क्या नतीजा अखज़ किया है जी, और आपकी पूरी बात जो है नई अगर होगी तो वो आपकी तहकीकी मकाला होगा, वो आपकी तहकीक होगी, जी तो उसके लिए मकाला होता है। तो असाइनमेंट बुनियादी तौर पर कॉलेज या यूनिवर्सिटियों में जमा किया जाने वाला पेपर होता है जिसके लिए आपको नंबर दिया जाता है। तो मजमून पे नंबर नहीं मिलता है, वो तो आप किसी मैगजीन में छपाते हैं या मकाला लिखते हैं तो उस पर आपको डिग्री मिलती है या छपाते हैं उसको, तो वो मकाले का ताल्लुक तहकीक से है, आप उसमें कुछ नया पहलू पेश करते हैं। और जो असाइनमेंट होता है, हमने असाइनमेंट लिखा भी है इससे पहले बीएड का, मगर इसका इग्नू का डिस्टेंस क्या कैसे अभी तक मूड नहीं बन पा रहा है, क्योंकि वहां से पूरी कॉपी मिलती है कॉलेज से, उस हिसाब से बुक जो है उस हिसाब से हमको अपने आप में करके लिखना होता है, मगर इसका हमको अभी तक सही खुद में नहीं समझ पा रहे हैं हम इसको कैसे लिखें, किस हिसाब से लिखें, क्वेश्चन बना के लिखें या तमीद बाय जो स्टेप वाइज लिखें। हमारे पास तो असाइनमेंट चेक करने आते हैं तो क्वेश्चन नहीं, वो तो टाइटल आपको एक उन्वान दिया जाएगा या दिया गया होगा, अब उस उन्वान तो अभी तक नहीं मिला हमको, नहीं तो सर वो बताएंगे कि वो क्या नाम है कि असाइनमेंट किस मौजू पर लिखना है या आपका रीजनल सेंटर बताएगा जी। तो जब तक आप तय नहीं करेंगे किस पे लिखना है तो कैसे बात बनेगी। असाइनमेंट में यही है कि
यही असल सबसे बड़े तजुर्बे में इसी वजह से है, जब तक तय नहीं हो पा रहा है किस पे लिखना है। जो असाइनमेंट दिखाए जाते हैं उसका मकसद यही होता है कि आपको एग्जाम से पहले तैयार करा लिया जाए कि आप घर बैठ के वो असाइनमेंट लिख रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप जो कुछ लिख रहे हैं वो समझ करके पढ़ करके लिख रहे हैं, जी उससे आपको इम्तिहान में आसानी हो। जी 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 वरना मटेरियल तो आपके पास है, मवाद है, आप उसको नकल कर दें, ऐसा नहीं है। आप उसको पढ़ें, उसके बाद अपने तौर पर आपने उसको क्या समझा है जी उसको आप लिखिए। इतना अच्छा तो इग्नू का जो मवाद होता है उसमें पूरी तमीद के साथ जो है लिखा बताया जाता है, और शुरू से लेकर आखिर तक हर एक गोशे पर पहलू पर बात की जाती है। तो आप उसको एक बार जब तक पढ़ लेंगे सही से और समझ लेंगे तो मेरे ख्याल से आपका लिखना बहुत ही आसान हो जाएगा। पेचीदगी आपको तभी है कि जब आपने मौजू को पढ़ा नहीं है। लिखने का अमल तभी मुकम्मल होता है जब आप किसी चीज को समझ लेते हैं, तभी आप उसको आसानी से लिख सकते हैं। जब आप किसी चीज को समझेंगे नहीं तो लिख नहीं पाएंगे। तो घबराना नहीं है, आपके पास वक्त है मेरे ख्याल से। और मेरा फोन नंबर लीजिए, कोई अगर किसी मौजू पर लिखना हो, कोई मवाद मटेरियल आपको नहीं मिल रहा हो या किताब का नाम तजवीज करना हो, तो मेरा नंबर आप रख सकते हैं। एज ए काउंसलर मैं इंशाल्लाह आपकी हर सूरत में रहनुमाई करूंगा। जी ठीक ठीक, क्योंकि आपकी क्लास देख के आज बहुत कुछ सीखने को मिला है। हम तो पहली बार आज क्लास में ज्वाइन हुए हैं। चलिए, बहुत अच्छी बात। और किसी तलबा और तालिबात सर एक चीज और सर, कोई असाइनमेंट सवाल? कब तक टाइम है जो हमको इतना लिख सकते हैं? कब तक जमा करने का टाइम है सर असाइनमेंट का? अभी अभी इस बारे में, चूंकि मुझे सब्जेक्ट का एक्सपर्ट बना करके यहाँ पेश किया गया है। अब ये तो टेक्निकल है, वो ऑफिस वाले बताएंगे। अभी संजय सर जुड़ेंगे कल, तो आप उनसे पूछ लेंगे, तो वो बहुत जी सही जानकारी आपको देंगे। वो ठीक अभी जब जितना मैं समझ सका हूं, अभी वो किसी को बता रहे थे, आप ही की तरह किसी ने सवाल किया था, जी तो उन्होंने कहा कि फाइनल एग्जाम से कबल जो है वो जमा करना जरूरी है। तो आप ये मान के चलें कि एडमिशन आपका कब हुआ है? जनवरी में? नहीं, मेरा जून सेशन का है। जून है, तो जून सेशन का है, तो मान के जुलाई में हुआ है, तो जून में आपके एग्जाम होंगे। तो उससे बहुत पहले ही हो सकता है सबमिट करना, वो आपको मिल जाएगा। या संजय सर कल जुड़ेंगे। इतना अच्छा सिस्टम है, मैं चंद सालों से जुड़ा हुआ हूं इग्नू से। इतना अच्छा सिस्टम है कि अगर आप पढ़ना चाहते हैं, डिग्री लेना चाहते हैं, तो इग्नू के जो भी स्टाफ हैं, जो भी लोग इससे जुड़े हुए हैं, वो हर तौर से आपकी मदद करने के लिए तैयार है। और हम लोगों को इसीलिए बोला, क्लास बढ़ाना मकसद नहीं है, वो तो ऑनलाइन काउंसलिंग है। ये है कि भाई आपको मटेरियल पहुंच गया और आपको कोई चीज समझ में नहीं आ रही है, कोई दुश्वारी आ रही है, कोई परेशानी आ रही है, तो उसके बारे में तस्करा करें। लेकिन ये इधर हम लोगों को बताना पढ़ाना पड़ रहा है। खैर, ये भी अच्छा है, आप लोगों से जुड़ने का मौका मिल रहा है। जी सर। कहाँ से हैं आप शबाहुद्दीन साहब? हम बिहार सुपौल डिस्ट्रिक्ट से हैं। शबाहुद्दीन, हाँ। चलें, और किसी का कोई सवाल? जी सर, ये क्वेश्चन आंसर याद करने का कोई ट्रिक होगा? इसका वर्ड बहुत डिफिकल्ट है। किसका? उर्दू का वर्ड बहुत डिफिकल्ट है, कुछ समझ नहीं आता है, तो ऐसे लिखने का दिक्कत नहीं। क्वेश्चन आंसर याद अच्छा। करने में दिक्कत हो रही है। बीए आपका उर्दू से है? जी बीए आपने उर्दू से किया है ना? जी जी। और तो बीए आपने उर्दू से किया है, तो आपको मैं ये बताऊंगा कि वर्ड समझने में दिक्कत आ रही है, तो जो इग्नू का जो मटेरियल है आपके पास, जी जी उसमें मानी भी दिए हुए हैं लास्ट में, आखिर में। जी जी। जो उसके अलावा भी कोई वर्ड है जैसे उसको रटना पड़ रहा है क्वेश्चन याद करने में? हाँ ठीक है, वो सबको करना पड़ता है। मैं प्रोफेसर हूं, ऐसा नहीं है कि हर वर्ड मुझे आता है। तो उसके लिए आपको एक डिक्शनरी रखनी है, अच्छी ऑनलाइन या ऑफलाइन डिक्शनरी रखिए। और जो भी आप पढ़ते हैं, जब समझ में नहीं आता है तो फौरन डिक्शनरी में आप देखें उसी टाइम। और सन याद करना, इसे भी वफात या विलादत का सन याद करना में डिफिकल्ट हो रहा है, तो उसके लिए नहीं, कोई ट्रिक नहीं है। बस उसकी ट्रिक यही है कि आप उसको बार बार पढ़िए और किसी से उस पर गुफ्तगू करिए, बहस करिए कि भाई उनकी पैदाइश कब हुई, उनकी वफात कब हुई। तो जब आप किसी से बात करेंगे, किसी से गुफ्तगू करेंगे, तो आपको वो चीजें धीरे धीरे याद हो जाएंगी। अचानक से आपको किसी को नहीं याद होगा। अगर हम ही को कोई कहे कि अभी 10 सन याद करने हैं,
तो अचानक से नहीं होगा, वो धीरे धीरे होगा। एक 1 बाय 1 याद करिए, और जो आपको याद करना है उसके बारे में आप किसी से गुफ्तगू करिए, किसी से मुकालमा करिए, किसी से बात करिए उस पे। और जब आप सुनेंगे, पढ़ने के अलावा जब आप किसी बात करके वो बातें सुनेंगी, तो इंशाल्लाह वो चीजें आपको बहुत देर तक याद रहेंगी। जी, बहुत हद तक तो समझ में आ रहा है, लेकिन वही क्वेश्चन आंसर याद करने में थोड़ा रटना पड़ रहा है, तो मैं इसलिए आपसे। हाँ, तो उसको बार बार पढ़ेंगी तो वो ठीक हो जाएगा। रटने से अच्छा है कि आप उसको बार बार रिवाइज करें, और जी, पॉइंट वाइज पॉइंट। कोई ऐसा आम बोलचाल की भाषा में वो वर्ड नहीं आता है, तो थोड़ा बिना देखे लिखना मुश्किल हो रहा है। तो उर्दू की आप तालिबे इल्म हैं, तो अपने घरों में, अपने दोस्तों में जब आप उर्दू बोलेंगी, तो जो वर्ड आपको मुश्किल लग रहा है, रफ्ता रफ्ता बोलते बोलते वो आपकी जुबान पे अल्फाज आ जाएंगे, तो आपको फिर वो लफ्ज मुश्किल नहीं लगेगा। अभी मुश्किल इसलिए लग रहा है कि वो आपके अमल में नहीं है, सिर्फ पढ़ाई में है। तो पढ़ के जब आप उसको बात करेंगे, बहस करेंगे, किसी के सामने बोलेंगे, तो वो आपको वर्ड याद हो जाएगा। ओके, थैंक यू सर। जी, और किसी के कुछ सवालात हैं? जी सर, मेरा एक क्वेश्चन था। जी बोलें। आपने मजमून निगारी में अक़साम मज़ामीन जो बोले ना 3, बयानिया मज़ामीन, तारीखी मज़ामीन, तो जब मैंने बीए में उर्दू लिया था, मेरा मेन सब्जेक्ट तो उर्दू नहीं था, लेकिन एडिशनल था। तो उसमें मैंने पढ़ा था ये 3 जो थे, बयानिया मज़ामीन, हकाया मज़ामीन और फ़िक्री मज़ामीन। आपने इसमें तारीखी मज़ामीन, बयानिया मज़ामीन, मतलब ये 3 बोले। अगर इसमें हम बाद में एग्जाम में ये लिखेंगे हकाया मज़ामीन, फ़िक्री मज़ामीन, तो इसमें कोई दिक्कत होगी क्या? नहीं, कोई दिक्कत नहीं होगी। मैं बता रहा हूँ कि लिटरेचर में किसी भी चीज की, किसी भी सिंफ की मुकम्मल या हतमी तारीफ करना आसान नहीं है। आपने मेरी बात सुनी होगी, तो मैंने कहा था अलग अलग लोगों ने इसकी अलग अलग अक़साम बताई हैं जी। तो आपको घबराना नहीं है, आपने जो बताया है वो भी दुरुस्त है। मैंने कहा मौज़ूआती सतह पर सियासी मज़ामीन, समाजी मज़ामीन, मजहबी मज़ामीन, माशी मज़ामीन, है ना, लिसानी मज़ामीन, तालीमी मज़ामीन, तहकीकी मज़ामीन, तो इसको बांटेंगे, बढ़ जाएगा। मोटे तौर पर 3 उसमें बांटा गया। आप चाहें उसको तो मौजू की सतह पर और भी इसकी तकसीम कर सकती हैं, लेकिन मैंने कहा कि ज्यादातर लोगों ने ये तकसीम की है। तो आप जो मैंने बताया है, आप इसको भी लिख सकती हैं, और जो आपको पता है वो कह सकती हैं कि कुछ लोगों ने ये भी तकसीम की है। ठीक? जी सर। तो दिक्कत नहीं, ज्यादा लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। लिटरेचर में आपके पास ये गुंजाइश होती है, ऑब्जेक्टिविटी नहीं होती है। साइंस और मैथ नहीं है 2 + 2 4 होगा। लिटरेचर में कहा जाता है कि 2 + 2 5 भी हो सकता है, और 2 + 2 3 भी हो सकता है। लेकिन आप जो अपनी बात कहेंगी, या तो उसका मतलब के हवाला हो कि किस किताब में आपने ये पढ़ा है या किसने ये कहा है। ठीक? जी सर। मैंने उसमें यही 3 पढ़े थे, तो मुझे थोड़े से हो गया था, तो मैंने तो मैंने 3 बताए, मैंने 3 जो बताए, उसके अलावा भी मैंने 3 और बताए थे। तो 6 मैंने आज बताए हैं, और आपने 3 जाना है। ठीक है? जी सर, जी सर। जी, और किसी के सवालात हों या क्वेरीज हों तो पूछें। ठीक है डॉक्टर साहब, अब मुझे जी सज्जन सर, मेरे ख्याल विद्यार्थी ओके। और आज की काउंसलिंग हम लोग यहीं समाप्त किया जाता है। और आप लोगों से अनुरोध है कि कुछ पढ़ के आइए, तब थोड़ा सा